वो से खुलाऊँ कर इंसर्ट स्क्रीन सही है यस जैसे मैं कोक को आयल तना लाइट राजी से वापस तारो लेगी नो खा देख के मंग टेबल्स वैल्यू पिक्चर शेप्स चार्ट लाइब्रेरी दा स्क्रीनशॉट हेडर फुटर सदा बार इस्तेमाल की सर द हेडर बर जैसे टेक्स्ट मैक्स लिखी हाँ गुड और द फुटर लाइन लगा पेज नंबर एड्रेस वगैरह दाची लिखी सही था गुड हाँ दा चीज़ पेज नंबर को पोएगी का ना चदा सीधा टॉप के मराद लीशी और बॉटम के सेंटर लेफ्ट राइट दा सीधा मुख्तलिफ सेटिंग्स तदे पॉसिबल है दा पेज असल के दा से लगी चीज़ सेंटर के ना दे साइड तक दा असल के पेज दा दे नो जो पूरा सेंटर के सही था यस दा वो वाटर मार्क मंगवेलो टेक्स्ट बॉक्स आने पोएगी सर बार इस्तेमाल हो यस सर देख इधर न टेक्स्ट हम लिख दे शो हाँ गुड नोट पिक्चर हम और के नोट मतलब इसमें हम लोग वो ए लिख देते हैं फिर उसके आगे जो टेक्स्ट बॉक्स अच्छा टेक्स्ट बॉक्स जो हम लोग जो पिक्चर इसमें लिंक जो देते हैं पिक्चर तो है सर देख इधर न से टेक्स्ट हम लिख दे शो हाँ गुड और पिक्चर नकदावल बढ़ा के Yes. 400 मरा साइज लगाओ को तो माउस कुछ और आ रहा था मेरे पास टेक्स्ट बॉक्स एक ही होता है सर असल में ये तू बता रहा है ना इसमें ये डॉट पे क्लिक करेगा तो इस तरह से ये मिनट है ये डॉट पे क्लिक किया हॉरिजॉन्टल वर्टिकल तो ये चीज़ें बता रहा वो तो पहले बार जब क्लिक करो ना होता है पुराने उसमें कुछ और आ जाता है फिर उसमें ये आता है सही है वो गंद है पुराना वाला उसको डिलीट कर हाँ दा से देखा ना देख के दन से कलम वगैरह कॉलेज है दा टोल हर सर सही टैक्स फेल होता हर से चीज़ें ब्याह वो वर्ड आर्ट थे सर देख टेक्स्ट स्टाइल ना इक्वेशन दी था मैथ्स तो पार इस्तेमाल ही होता एडवांस दा 9 10 की दी दा वाला दा दवा पिथागोरस और दा उस्ताद ऑक्सफोर्ड की स्टफ होता था ना कि टीचराना भी ना पुई होता सुन भी ना पुई के पदे पिथागोरस सर मुंग तो खोदा सिंपल इक्वेशंस कर दी वो पोएगी होना का ना इक्वेशन को फ़ायदा ना की वो पूरे पोएगी ना मुझे के मुख्तलिफ इक्वेशन थी खुदा नहीं इस्तेमाल खुदा अलग एडवांस थी ना सही था द सिंबल्स मंग वैल्यू दा इस्तेमाल दी शी ज़रूरत दे राजी सही है जैसे दा नंबरिंग वगैरह शुदाम अच्छा दलता मुझसे कड़ी ना देनो ज़कदा ना शोकी सब दा नंबर से पार नाज़गोर मिसाल लामा ए बी सी दलता दा सीधा से बल चलिकम दा चीज़ सो कम टेक्स्ट बॉक्स दे वाटरमार्क दार चीज़ों ज़रूरी थी सही था ऑब्जेक्ट हमें बरंदर तक करो करना देखिए डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स वगैरह मंगा फाइल ऑब्जेक्ट वहाँ शांति पर किताब अंदर तो परम करी थी क्रॉस रेफरेंस हम पोषे है करना यस क्रॉस रेफरेंस बसिंग करा वाला में थोड़ा नावल हो सको सर तो नावल बा लगा यो दगा सेलेक्ट के और खबर या हेडिंग था दावा कम जी इंसर्ट के हमारे हेडिंग ना करी होम के हाँ गुड ब्या दा हेडिंग 1 या 2 दलता चढ़ता हेडिंग सेलेक्ट कम सर दलता हाँ गुड उस बा वापस इंसर्ट तलाश उस मिसाल दलता पदी सेकंड पेज तो ज़रा लमें इंसर्ट ब्या और क्रॉस रेफरेंस ब्या सर या बता दलता डॉट चौकी के वाले ना अवल वाला हाँ ड्रॉप डाउन मेन्यू वाले को क्लिक कर देना हेडिंग हेडिंग तदाव कर दाखिल ये ऐसा मार हर सच लिखली रफ में लिखले जगह इंसर्ट नौज़ा से लिखल टेक्स्ट थी खोचे द कंट्रोल प्रेस कमा बटन प्रेस को कंट्रोल हाँ गुड तो कंट्रोल बटन प्रेस कमा क्लिक कम नो को डायरेक्ट दिल तेरा हो
لکه دا الټم کې دي چې د په پهلنی پیج باندې هم لسم ته تلل واړم داسې هم کولی شي او لسم نه پهله پیج یا هر ځای ته چې هغه لیکل وي هلته به هغه لاړ شي. صحیح ده. بک مارک خو څنګه چې کوم دی مونږ سبق وایو یا قرآن وایو آیو دغه مونږ ایښي وي که نه نشاني بک مارک اصل کې هغې ته وایي. صحیح ده. نشاني په طور سر نو دما کمپیوټر کې خو سر دا واټر مارک نو ما ویل که دا واټر مارک او بک مارک یو دی سر. نه واټر مارک جدا دی او بک مارک جدا شي دی. دا بک مارک دی که نه څنګه ما تل قرآن کې سړی دغه وایي نو یا هغه پټه غونته کې به مونږ تار نه یا معمولی یا یو پیج به مو پکې کې خو یا بل څه به نشاني تور باندې نو داسې دی ته بک مارک اصل کې وي. واټر مارک خو دا چیز مې درته ښیلی دا بیل دی نو ستا کې پته نشته ولې نه راځي وي به صحیح دا خو هر یو کې وي واټر مارک دی کې مسله نه है मगर वो छुपा है। داسې لکه دا اوس وګوره سکرول کېږي لګیا دی که نه دا وګوره دا ښکاري دا سایډ ته بټن داسې دې سایډ ته لیفټ رایټ ته ځي څه نه څه داسې سایډ ته وي په دې باندې بیا ښکاري بس وګوره هلته نه مخکې شیزونه نه ښکاري مو چې یو مزه کلیک کړم دا ټول هر څه ښکاري دی داسې لکه دا ډراپ کیپ وګوره دا اوس غیب به شي نه به ښکاري څه شو نه ښکاري چې داسې کلیک کړم نو دا ټول به شو شي بیا بس دا زمونږ ټیک دی دلته پورې ښه دی کې نور ستاسو داسې کار نشته. پیج لی آؤٹ کوو مارجن ضروري دي. مارجن څه ته وایي یو نارمل دی لکه دا چې کله پیج واخلې یو خو بالکل وایټ یي کم باندې مونږ فوټو سټیټ کوو په هغې کې مارجنز نه وي سمپل دی هر ځای نه ته سټارټ کولی شي لیکل او چې کله یو رجسټر یا یو پراپر کاپي باندې ته لیکل کې نو قیاس چل کېږي لکه مثال دا وګوره دا نهرو دا لاینونه مې ډېر نري نري څنګه یو ساده پیج مونږ واخلو خپله پې لاینونه ډرا کوو نو دا اصل کې د دې بارډر دی لکه دې نه آؤټ لیکل نه کېږي لکه دا چې دی که نه دا وګورئ بره رولر هم لګېدلی نو د دې سټریټ چې راشي دې نه اخوا لیکل نور لیفټ هم نه کېږي داسې دې خوا دې سایډ نه چې دی لکه دا ټوټل پیج دلته نه وګوره 2 3 دلته خو زما کار به دې ځای نه شروع کېږي. صحیح ده که نه که زه وغواړم دلته نه دا نور هم کمولی شم داسې صحیح ده دا ښکاري مارجن میں څه کو بیخي میں زیرو میں دا اوس وګوره بیخي د سر نه سټارټ شو خو داسې خو نه وي که نه چېرته په رجسټر کې همیشه داسې سلاین وي لکه دلته نه زه مارجن سلیکټ کوم او نارمل داسې وي که نه نارمل دې سایډ ته مونږ آنسر یا نمبر لیکو بره ډیټ وغیره څه لیکو لکه ټاپ هم مارجن وي سایډ لیفټ رایټ لکه سرو سایډونو ته مارجن موجود وي. صحیح ده. دلته نه نیرو باندې که کلیک کړې نو داسې لږ تنګ تنګ لیکل ځای به اصل کې زیات شي که نه صحیح ده که نه لکه پیج چې کم ایکسټرا سپیس فالتو پاتې کېږي هغه به څه شي ختم شي لکه دا څنګه سرټیفیکیټ مخامخ ښکاري دا نیره نیره لاینونه دي نو سایډ ته څه وایټ وایټ دی که نه لکه دا مارجن دی لکه فالتو دی هغې ځای کې خو لیکل څوک نه کوي که نه هغه هسې فالتو دی نو داسې ډېر شیزونه دي چې هغې کې مارجن مونږ ایک دو څنګه دا براوشر دی دی کې دا بلو ټاپ کې هم دی لاندې هم دی داسې ده که نه نو هلته مونږ لیکل نه دي کړی ټاپ یا هغه کې عام مرضي ده کولی شي خو لکه زیاتر پکې لیکل مونږ نه کوو. دا موډریټ دی بیا وایډ دی اوس دا ټولو نه بېکاره سیټینګ دی ولې نیم پیج خو به دې همداسې ضایع شي داسې ده که نه نیم پیج دې دې خوا دغه وکړو او نیم دې خوا نو دې کې به ته څه لیکل وکړي داسې ده که نه صحیح شو. دې اورینټیشن حوالې سره دی نو پورټریټ دی پورټریټ چې څنګه عام طور باندې اول دا مارجن واپس نارمل کوم دا ضروري دی نارمل صحیح نه چې ډېر کم یو نه ګډ بیا چې دی دا اورینټیشن دی پورټریټ نارملی چې کم کار کوو که نه دا لیټر شو یا داسې نور څه دي هغه هم پورټریټ کې وي صحیح ده هغه هم پورټریټ کې وي صحیح شو نو پورټریټ مطلب دا دی سټریټ پیج چې وي بیا لینډسکیپ څه ته وایي داسې چې وي څنګه دا سرټیفیکیټ لینډسکیپ کې دی که پورټریټ کې پورټریټ کې نه دی لینډسکیپ کې دی داسې دی ښکاري ده سرټیفیکیټ مو هوا دا به څه کې دی
first landscape لینډسکیپ کې پورټریټ کې خدا سیده دا سیده brochure دا براوشر دا هاف سایز داسې وګورئ نو براوشر هم لینډسکیپ کې موږ جوړ کړی yes لکه دا براوشر داسې خو نه کولاویږي داسې کولاویږي که نه لیفټ ټو رایټ yes ټاپ ټو باټم نه دی صحیح ده څنګه موبایل کې وګورو داسې کم دغه کې دی portrait ها نو د دې هم ګوره داسې جنرل په ومه چې که انسټا دی یا ټیک ټاک دی نو هغه داسې استعمالي او زه زیاتر یوټیوب ته دغه استعمالوم نو یوټیوب لینډسکیپ کې ټول ویډیوز وي داسې نه یوز کېږي لکه فضول ښکاري بیا نو د هر چا خپل فارمیټ وي لکه اوس یوټیوب یا فیسبوک ته باندې داسې ویډیوز لکه لینډسکیپ کې وي صحیح ده او دغه چې کوم دی ټیک ټاک ته زیاتر موبایل باندې خلک ګوري یا انسټا وغیرہ نو هغه بیا ځکه د ویډیوز یا دغه هم داسې خلک جوړوي په لینډسکیپ کې صحیح ده داسې دا چې کوم دی ډفرنٹ دغه کې دي شي لکه اپلیکیشن چاته لیکي آپ پسې کې وي پورټریټ کې وي داسې چې کوم دی کله زه سټیرز د کوم یا هم څنګه مخامخ دغه ښکاري فیس ماسک ولا دا مونږ چې لګولي دي دا په کم یو کې دی پورټریټ کې دی ورسره چې دا رایټ سایډ ته دی هغه څه کې دی landscape نو لکه هسه شو ډایمنډ دغه بدل شو لکه پیج هم یو دی تقریبا خو یا داسې یا داسې صحیح ده خو کله کله داسې لګي چې داسې ډېر زیات دی وي که نه yes کلیر دی که نه دی کلیر yes ولې دا سرټیفیکیټ هم که زه داسې سیده جوړ کړم دی کې بیا لیکل ډېر نه راځي yes نو په دې وجه دا کم یو کې جوړېږي landscape زیاتره سرټیفیکیټس هم لینډسکیپ کې وي دا سرټیفیکیټس ډېر کم وي yes صحیح ده که نه بیا خبره ده سایز ده اوس دا نارملی چې کوم دا سرټیفیکیټ دا پراته دي دا څه کې دی A4 وي لکه فوټو سټیټ چې نه کوو وایټ پیج یې سمپل yes sir فوټو سټیټ ولا څه یوز کوي هغه دومره نارمل پیج یې وایټ یا څنګه دا مخامخ دی دا A4 دی دې ته مونږ کوم یو A4 وایو A4 دا یادولو ضرورت نشته دا وخت سره سره زده کېږي صحیح ده که نه yes او دا بای ډیفالټ څه وي A4 سایز یې دی نو دا کم زیات کېدای شي کېدای شي صحیح وي A3 وي بیا دومره یې څنګه چې چارټس وغیرہ نه جوړوي خلک سکول کې بل ځای کې لګوي هغه بیا څه کې وي A3 دا وګوره A3 چې کلیک کړم پیج نور هم واټ شو کنټرول زیډ کوم ګوره اوس اول دومره وکړه نه 41 پورې دومره لګ yes چې سایز A3 دا وګوره 51 څومره زیات 74 ته ورسېدو اور اوس 50 پورې دی 50 نه 74 انچز دغه نو مطلب دا انچز کې دی آئی این مطلب انچز دی دا ټول ښه ادې پوهېږي انچز مینچز که نه yes sir څه مطلب sir inches upper ruler هم جوړي sir ها ګډ دا اوس دغه میجرمنټس لپاره yes sir استعمالېږي صحیح دی measurements. بل د کالم دی نو بای ډیفالټ هم 1 وي که وغواړې نو 2 فی الحال ما څه سلیکټ کړي نه دي ځکه دا مثال زه دا ټیکس سلیکټ کوم 2 کالمز نو هم په یو پیج باندې دوه دغه راغله دا مثال داسې شو چې هم په یو پیج باندې درې کوېسچن هم داسې کوم نو دا خو بیا بدلېږي که نه ټیبلز کولی شم او هسې بای ډیفالټ نوټ څه لیکل نشم کولی sir پوه شوې yes که نه یې سم نه شو پوه شم څه پوه شو سر چې دا لکه 3 یا 4 کوېسچنې په یو لاین کې لیکم داسې بیا صحیح نه دی دلته مو څه ولیکل ټول مسله کو کالمز 1 خو آلریډي دی اوس څه کوم 2 بیا 3 نو دا وګورئ دلته نه دا ډیوایډ شو 1 2 3 کنټرول زیډ دا اوس 2 دی بیا 1 نارمل 1 شو صحیح دی دا دوه مسله کو 2 داسې کنورټ شو صحیح دی دا وګوره هم د دې دغه مې درې جوړ کړو دا داسې درې څلور لاینونه ونو دا اوس ما 3 ته کنورټ کړو داسې یا دلته زه داسې کوم نوم لیکم اظهار صحیح ده بل دا ما څلور نومونه ولیکل مثال ټیک ده دا زه سلیکټ کړم کالمز 3 نو یو باندې اظهار دا راو بل دې خلاصه نه دی لیکلی زه وغواړم نو دلته نه زه نور لیکلو پوینټ
स्टार्ट कोले शो स्टार्ट यस यहाँ से कोई लबारा देता सा कम होता है डिफ़ॉल्ट हम 1 भी सही है क्लियर दे यस बल्कि जैसे लिकल वगैरह कौन डाटोल हॉरिजॉन्टल दी ना टेक्स्ट डायरेक्शन हॉरिजॉन्टल ऑलरेडी दे जाइम ना सो का वर्टिकल उस देखो ना लिकल स्टार्ट उल्टा ना फायदा तो दे निश्चित ऐसे लगा ऑप्शन से किसी से ज़रूरत राशि बैक वाले खास से दे ज़रूरत निश्चित या टेक्स्ट डायरेक्शन रोटेट दे साइड ना स्टार्ट फुलान दे नहीं से फायदा निश्चित पदाश्ता दे के ऑप्शन किसी से इंसान ने कहना कल ज़रूरत राशि न से कदीदा ऑप्शन से के ये खीदी सही था बिया वहाँ पेज ब्रेक शाता मुंगे ले इंसर्ट के बदलते नाम दे पेज ब्रेक अब उर्दू में पेज स्टार्ट दा सीधा लॉट बाने क्लिक करना दा मुख्तलिफ ऑप्शन दी ईड दा सॉरी इवन और ऑड लकर 2 4 6 10 पेजेस बैक राइट की जो बिया ऑड के बस चल की यो हाँ सिंगा लगा 1 ब्या 3 ब्या 5 ब्या 7 10 बिया ब्या 9 हाँ, ब्या good. 11 ब्या 13 ब्या 15 ब्या 17 हाँ वेरी 10 19 नो दा सीधा कम जा की सही गुड लाइन नंबर्स दे नो नॉन दे लकई सामने शो का वकस हम कंटिन्यूस रीडिंग उस गोरो तो पटाओ प्रागम लिकल में को साइड तो करो बान वेम लाइन में स्टार्ट कुटू सुमर ज लाइंस लिखा मा नंबरिंग और सरख वाला ऐड की दा बुलेट्स ने सदा लिखा खुदा बुलेट्स बुलेट्स ने दिखा ना था दाव साइड तो शो की बुलेट्स उधर न भी दाव को दे द मार्जिन ना बाहर दा शो की वो बुलेट्स जी कमी आगा मार्जिन के दन न शो की غسر دلتا شو हाँ दन न शो की दे लाइन दा करी का दा जमु पेज लिमिट असल के दागा दे देख के दन ना वो लिखल को दा और यो पेज बांधे सुमा डे लाइनो ना मौ लिखल कसा दे सेटिंग को गाड़ा मानो लाइन नंबर रीस्टार्टेड ईच पेज मतलब कसा न्यू पेज तो सब बदलता ना और ब्याह कम लाइन में शो 1 2 रीस्टार्ट ईच पेज मतलब हर यो पेज बांधे ब्याह दा वन नशा Yes. कंट्रोल Z 33 तरह रसीदे लेवा और जैसा कोमा लाइन नंबर और ब्या कंटिन्यूस रीडिंग मतलब छेदे नौ सौ गोरा पदे पेज पाने मा सुमर पूरे कार करे 33 मैं नेक्स्ट पेज कम जिन स्टार्ट थे 34 सही है ना yes और बुलेट्स को आए कि कम दे अगर चेंज भी लग और ज़्यादातर लोग मांगा हूँ इस्तेमाल हो गए ज़रूरत न राजी और बुलेट्स ढेर कम इस्तेमाल है ना 4 जी की बुलेट्स आ चू लिखा सही देखा ना कसिंगा अदर तवीली कम जी के बुलेट्स इस्तेमाल हो أصل لك آخر نمونة لكم أخوي No suppose we can examine. yes Suppose. search the bullets فرنجي ده دلتا ده 1 2 सही 3 दे। دي سيرت ब्याह दे पेज कलर दे पेज कलर बाय डिफ़ॉल्ट नो कलर ही मतलब वाइट भी सही है ना कता सो वाड़े नो कलर्स चेंज कोलेम छे नो दास लिकल वाले गैप शो कलर कॉम्बिनेशन जमा गलत थे ब्लैक दा पासा ब्लैक या ब्लू दा पासा ब्लैक चिबिया प्रिंट के नो ना ब्याह बता भाई गई करना बता तो चाय वाले फ्रेंड क्या वरना पैसे में जाते आखिरी रखपल मशीन बांधे के आम दर खराब हुई इंक डेर रखा की का ना असल की सही ना पेज कलर दलते ना दाव और चेंज की दी दाव सुगुर अलग दासल के माँ पदी फिल्टर आन कड़े जगह दाव सुगुर दासल के दास से ऑरेंज ना वहाँ फिल्टर पे लगो ले स्तर के ना खराब हुई पोश हुई का नहीं समझ वेश क्लियर दे यस पेज कलर दलते ना हर यो मुँह सेलेक्ट शो येलो पेज बल्स राइटिंग का कलर नहीं बदल सकते बदलता है कैसे होम से इधर से सेलेक्ट कर ले इधर से स्टाइल बदल जाएगा दलता ना स्टाइल बदल छो कलर कम देना दलता ना वो बदली गया नो सर देना
नो सर देखो हाँ गुड। नो दलता ना सीधा देख कलर चेंज होगा या पेज लेआउट पेज कलर नो कर दे देख कलर से शो लिकल वाला कलर। और ये अगर हम लोग कुछ सही भी लिखते हैं उसके नीचे रेड लाइन जाती है। डिक्शनरी कहाँ से मतलब ऑफ हो गया? हाफ नहीं करना ना, ऑन इसीलिए करना है कि वो मैं बता रहा कि ये चीज़ गलत है। अब एफ डी का क्या मतलब है? कुछ मतलब नहीं। एफ एस का कुछ मतलब है नो सर इजहार, अगर ठीक भी है लेकिन ये सॉफ्टवेयर किसने बनाई है? माइक्रोसॉफ्ट अंग्रेज़ ने बनाई है ना। माइक्रोसॉफ्ट का जो वो ओनर है वो तो अंग्रेज़, और ये बना भी इंग्लिश के लिए कि इंग्लिश में काम करते हैं। तो उसको नहीं पता कि ये इजहार क्या चीज़ है, तो इसलिए वो उसको भी बताएगा कि गलत है। अब ये एफ एस का भी उसको नहीं पता क्या चीज़ है। अगर कोई सही चीज़ लिखता हूँ जैसे देखो, अच्छा जो इंग्लिश की ग्रामर में सही होती है, हेलो, अब क्यों नहीं है अंडरलाइन कर रहा? ये क्योंकि ठीक इंग्लिश में इसका मतलब हेलो है है, कि है, मतलब है, सलाम हो गया या इस तरह उनके हिसाब से सही है ना, या नहीं है सही? सही है तो ये इसे एक्चुअली ग्रामर हमें बताता है, ये अच्छी चीज़ है, इससे हमें फ़ायदा होता है कि ये मतलब हम काम सही कर रहे हैं या गलत है। तो ग्रामर ज़रूरी है इंग्लिश में। मतलब हम जहाँ पे गलत होंगे सीधा हमें बता देंगे कि गलत हाँ, और फिर साथ में ऑप्शन भी देते हैं कि हो सकता है कि ये ठीक, अभी ये ठीक कैसे करेंगे, इस राइट क्लिक करेंगे ना तो देख अभी हमें ऑप्शन बताएगा। अभी यहाँ पे कुछ है ही नहीं, नो स्पेलिंग सजेशन और इग्नोर वंस। अगर चाहूँ तो ऐड टू डिक्शनरी, कोई इस चीज़ का ज़रूरत नहीं है कि ये तो ऐसी बकवास मैंने अपनी तरफ से ऐसी मैंने जनरल मतलब टाइप किया, इसका कुछ फ़ायदा नहीं है। अगर या मैं ऐसे हेलो लिखता हूँ लेकिन मेरी इंग्लिश अच्छी नहीं है, थोड़ा बहुत मैंने सही लिख दिया, अभी भी वो सही नहीं बता रहा है कि ये क्या है, गलत गलत है क्यों? क्योंकि इसमें एल नहीं है हाँ नो दाव को रदा राइट में क्लिक करो उस ऑप्शन सही से तो हेल्प लिखल वाड़े ही टू लिखे, हेलोट लिखे, हेल्प लिखे, होल लिखे, कैसा लिखे हेल्प थे, तो मतलब वो सजेशन हमें दे रहा है ना कि यार ये हो सकता है कि आपका ये मतलब है, ये मतलब है, ठीक मतलब कुछ थोड़ा बहुत भी आप लिख लो ना तो वो आपको सजेशन देगा कि यार ये काम जो है तो ये सही है या गलत है तो वो हेल्प करता है आपके साथ। ठीक अभी इधर राइट क्लिक किया, इसके पास सजेशन नहीं है, इसको नहीं पता ये क्या चीज़ है, इसका भी नहीं पता ये क्या चीज़ है, इसलिए कुछ सजेशन नहीं दे रहा है। सही है ना? ठीक है हेलो सेलेक्ट, ये ऑलरेडी ठीक है इसलिए इसमें कुछ नज़र नहीं आ रहा। फिर एक और चीज़ हो सकती है इसके साथ, साइनम्स होते हैं, ठीक है, ठीक ग्रीटिंग्स भी हम लिख सकते हैं हेलो की जगह। यस सर ये उसका दूसरा मीनिंग साइनम्स इसलिए यूज़ होता है ना कि अब एक चीज़ है उसको डिफरेंट तरीके से करके लिखते हैं, मतलब मुंग रोटा है वही का ना पेखावर वाला, उर्दू की रोटी वही द शोक वर्ता रोट है वही, शोक मड़ा है वही, शोक शोबत वही, शोक से वही, मतलब कौन असल मकसद को माँ ढूंढे था ना, मतलब सीधा हेलो ग्रीटिंग हाय और नी हाओ न कदा चाइना कि बल से वर्ता वही न कहा रही जब कि अवेल बदल दी का ना, असल मकसद से यो देगा ना कदा से ना दे दे सर मदा से बमुंग दा से लेक वो बदलता है ना साइन मुस्तफ़ा आगे मदा से वही दे दादा साइन अम्स पॉसिबल लिखो, ज़रूरी नहीं है हमेशा स्टिक भी गलत हम नो अखबल माजगब हम इस्तेमाल है कि ग्रीटिंग्स मतलब दलता है एक्नॉलेजमेंट है नदाम दे वही चिदाम से ही दे सही शो, मतलब मुख्तलिफ ऑप्शन दे मुंगता सही चिदा दादा अल्टरनेटिव मूंग वेली शो दाकारी रिकॉग्निशन दे ना मुख्तलिफ रेफरेंस दे मुख्तलिफ चीज़ों दे मुंगता सही। मिसाल पर तौर हाई जली कम ना कुछ गुरु हाई खुदे रिकमेंड कई दता पता है चिदा दती सलाम तो वही नजल तो सही दा हाई पजीमू हेलो निकली शुका ना या वही हुका ना मुदा से तायो डिक्शनरी दे सर अखबला दे वही ग्रीटिंग्स हम लिखल से सैल्यूटेशन और मुख्तलिफ शिकम द ऑप्शंस रखड़ी दे टोलो के सनसम यूज़ को आसान देखा ना दा दक दा ग्रामर दे मुंग तो मिस्टेक्स कई नो दा से कम जम फायदे दा पागल चीज़ें ना जमूंग इंग्लिश स्ट्रॉन्ग की लगा लिखल के गलती न किया से कतल पेज माने ली किताब तो पता नहीं लगी सही लगे हम गलत हो देख कर तो टाइपिंग के ना तो पता लगी जिदा गलत है या सही कले यस दा डेर दे बस ना
Yes. مونږ څه ویل نن Margins هم ویلو. ګود سر دا پروټیټ او لینډسکیپ والا. اورینټیشن بس لکه یا پیج بداسي یا داسي نور خو ما حساب وي سر دا سایز هم ویلو. او دا کولمز. او سر دا بریکس. صحیح دی بریکس او دا لاین نمبر. ګود نوٹ او ټیکسٹ ډایریکشن. سر لگا انتے ورټیکلی کې لکه 4 سایډز دي راوړي ټاپ رائټ باټم سن داسي نور پیج کلر دیکھا کلر ته چینج کول وړي نو دلته نه هر یو دا پلیټ سي دي نه کلرز چتول شي دا کلر کا او دا ضروری ځکه نه دی کنه چې دا بیا خرچه په دې ډیره زیاته راځي ځکه نو نارملی نو کلر سلیکټ کوو دې د لپاره به طریقه دا چې کم پیج باندې پرنٹ اخلي کنه هغه کلر والا یوز کا کتلی مدي تیار کلر پیج هم ملاويږي لکه یو وائٹ پیج بھی بالکل سمپل ہی هغه نه علاوه موږ سره بل آپشنز هم اویلیبل پکې آئے کہ کم آپشنز اویلیبل موږ سره پدې کې لکه ډیفرنٹ آپشنز موږ سره اویلیبل وي وو شو تاسو یس نه یې سمجھ صحیح ده ګور دلته پورې څه پرابلم هونی شو دا ورته ټول کلیر دی یس دا ډېر دی نن دا پاره یس سر اوس ریوایز کې دوباره چې موږ نن څه ویل سر مارجنز هم ویلو او دا پروټیټ او لینډسکیپ او کولمز سر دا ټیکسٹ ډایریکشن بریکس او دا لاین نمبر او پیج کلر نور نوانه مو څه زده کړو سر د مور پلار چې د مور پلار هغې نه څه کېږي سر کامیاب کېږي ګډ او یو بل خبر هم نه زده کړه چې څه وکړې جاب به نه کې خپل बिजनेस ولې وکړې जॉब सही नहीं है जॉब किसे चल रही जॉब के तनख्वाह लगी और डेढ़ कानून नहीं और पर बिजनेस जान लग बहुत है फायदा ही क्या ना यस का स्टार्ट की जरूर है कड़ारे कामयाब टाइम लगी और आए न पसदाई चे पल तुमरो ज़्यादा मेहनत की हमरो ज़्यादा फ़ायदा भी और जॉब के 400 के न ब्याह ढेर फ़ायदा ही क्या ना और सब कवे पल बिजनेस में इंशाल्लाह कवे सही इंशाल्लाह ढेर दिन अंदर पारा का ना समझ लाई तो बोसो के करें वो भी ड्यूटी सर दिस ने da ठीक कंता इंच और बल दलते दा प्लस डब्बर डॉट बांधे क्लिक के नो हाँ बोले बिखी जीरो उस दा दाने डॉट बांधे से क्लिक को मैं हाँ बोला मार्जिन से शो ज़्यादा चुन हो रहा अवले ज़्यादा चुन दे पर रीज़न हम जब हम स्टाम्प पेपर में कतले ना पाए कि बार अजय किसी भी लोगो लगी दिली भी तक अपनी सही था कंपनी से कम लोगो लगी दिली ना आगे तो वजह मंग सको दा यूज़ को कागज़ी के खुद लोग दा पास लिखल होना चाहिए कोले कागज़ी के लिखलो को ना हर सज़ा है या सिंगा मिसाल नोट थे नोट बांधे दे लिखल दो को ना बस सचो तो सीधा दी साहब ही कम बड़ा पोर्शन भी पाए लिखल सो लान दी कम खाली पोर्शन ही पाए न दे दो वजह मंग दा मार्जिन बोले सीधा एम ऑफिस थे ना दा लायर नहीं वकील हम इस्तेमाल है ना आप के खपल दा स्टाम्प पेपर वगैरह टाइप कई इंग्लिश के या उर्दू के आसान ला मसला था हो लगा कार पके हम दासी कई और बे प्रिंट की